डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। हम इस्लामिक साल अव्वल का सेकंड चैप्टर पढ़ रहे हैं। उसमें हमारा आज का टॉपिक है हज। हज के लफ्ज़ी मायने हैं इरादा करना या ज़ियारत करना। हज का इस्तिलाही मफ़हूम है मक्का मुकरमा में जाकर 9 ज़िलहज से 12 ज़िलहज तक ख़ास अदाब के साथ मनासिक हज अदा करना हज कहलाता है। हज जो है वो 9 हिजरी को फ़र्ज़ हुआ था। हज का हुक्म हुआ था। हज करने के लिए बैतुल्ला जाना पड़ता है, मक्का मुकरमा जाना पड़ता है। ये मुसलमानों का इज्तिमा साल में एक बार होता है। दुनिया भर से तमाम मुसलमान जो हैं वो मक्का मुकरमा जाते हैं और हज का फ़र्ज़ जो है वो अदा करते हैं। हज जो है हर साहिब इस्तिताअत मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। हज के फ़राइज़ 3 हैं। उसमें सबसे पहले है इहराम बांधना, दूसरा है वक़ूफ़ अरफ़ात करना और तीसरा है तवाफ़ ज़ियारत करना। ये हज के 3 फ़राइज़ हैं। हज के लिए अभी मैंने जैसा कि कहा कि हज साहिब इस्तिताअत मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है, लेकिन औरतों के लिए ये शर्त है कि उनके साथ महरम का होना जो है वो ज़रूरी है। महरम के बगैर जो है वो हज अदा नहीं होता। हज जो है वो एक बहुत बड़ी इबादत है। हज के जो ये 10 दिन हैं, यकम ज़िलहज से 10 ज़िलहज तक, इनकी अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कसम खाई है। और उस अल्लाह ताला कुरान पाक में फ़रमाते हैं और लोगों पर अल्लाह की खुशनुदी के लिए फ़र्ज़ है कि वो बैतुल्लाह का हज करें जो भी इसकी राह में कुदरत रखता हो। कुदरत से मुराद इतना पैसा उसके पास मौजूद हो कि वो बैतुल्लाह का हज कर सकें। हज़रत आयशा से पूछा गया कि सबसे अफजल जहाद कौन सा है, तो आपने फरमाया, आप हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे अफजल जहाद हज मबरूर है। हज मबरूर कहते हैं मकबूल हज। अब इसमें मैं शॉर्ट क्वेश्चन में आपको अहम पॉइंट जो है इस वीडियो में बता देती हूँ कि सबसे पहले है हज का रुकन आज़म कौन सा है। हज का रुकन आज़म है मैदान अरफ़ात में क़याम करना, मतलब वक़ूफ़ अरफ़ात में जो लोग क़याम करते हैं और हज का खुतबा सुनते हैं वो हज का रुकन आज़म है, उसके बग़ैर हज नहीं होता। मैदान अरफ़ात में मुसलमान 2 नमाज़ें जो हैं, हज्जाज जो होते हैं वो 2 नमाज़ें पढ़ते हैं, ज़ोहर और असर इकट्ठी पढ़ते हैं। ये 2 नमाज़ें जो हैं वो इकट्ठी अदा की जाती हैं। एक शॉर्ट क्वेश्चन हज के हवाले से आता है कि ज़ायरीन खाना काबा की कैफ़ियत बयान करें। कि जब लोग, ज़ायरीन का मतलब होता है जो लोग खाना काबा की ज़ियारत के लिए जाते हैं, कि जब वो वहाँ पे पहुँचते हैं तो उनकी क्या कैफ़ियत होती हैं। सबसे पहले तो आप देखें ये कितना बड़ा एज़ाज़ है कि अल्लाह ताला अपने घर बुलाता है, अपना मेहमान बनाता है। 2020 का हज हमेशा याद रह जाएगा लोगों को इस हवाले से कि अल्लाह ताला ने इस साल अपने कुछ मखसूस चुने हुए बंदों को सिर्फ़ हज का फ़र्ज़ जो है वो अदा करने की तौफ़ीक अता की। अमूमन देखने में आया कि तमाम दुनिया से जो लोग अमीर होते हैं, साहिब इस्तिताअत होते हैं, वो हज के लिए जाते हैं और हर साल लाखों की तादाद में जो हैं वो लोग हज अदा करते हैं। लेकिन 2020 में कोरोना की वजह से हाजियों को इजाज़त नहीं मिली। बज़ाहिर तो ये था कि कोरोना की वजह से इजाज़त नहीं मिली जो लोग हज करने की ख्वाहिश रखते थे, लेकिन अगर देखा जाए तो ये अल्लाह का हुक्म नहीं था। अल्लाह ताला ने सिर्फ चंद मुट्ठी भर लोगों को बुलाया था और बहुत शाहाना इंतज़ामात करके अल्लाह ने अपने मेहमान उन लोगों को बनाया था। बहुत पुरसकून 2020 में जिन लोगों ने हज किया बहुत खुशकिस्मत तरीन लोग हैं। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन है हज के फ़वाइद व समरात। उसमें पहला पॉइंट जो गुजरा है वो ज़ब्त नफ्स का है कि हज जो है वो इंसान में ज़ब्त नफ्स की तरबियत करता है। वो तरबियत कैसे ज़ब्त नफ्स की होती है? वो ऐसे होती है जब हमें इहराम लोग बांधते हैं तो उन पर हलाल अशिया मुकर्ररा मुद्दत तक हराम हो जाती हैं। मतलब जो हलाल चीज़ें चंद होती हैं वो मुकम्मल तौर पे उन पे हराम हो जाती हैं। इस तरह उनमें ज़ब्त नफ्स की जो है कैफ़ियत पैदा होती है, जैसा कि रोज़े में होता है। फिर है मसावात का फ़रोग़। दुनिया भर से लोग जो हैं वो आते हैं हज का फ़र्ज़ अदा करने के लिए, और चाहे वो जितने मर्ज़ी अमीर हों या गरीब हों तो वो एक ही लिबास में एक ही इमाम के पीछे खुतबा हज जो है वो सुनते हैं। और उस वक्त तफरीक नहीं होती किसी भी अमीर गरीब की, जिसको जहाँ जगह मिली वो वहाँ पे नियत कर लेता है नमाज की, चाहे वो मस्जिद निमरा के अंदर हो, क्योंकि हज का खुतबा जो होता है, हज की नमाज़ वो मस्जिद निमरा में होती है। उसके बाद है सादगी की तरबियत कि हज जो है वो इंसान को फ़जूल खर्ची और फ़ख्र और गरूर से बचाता है। हज के दौरान इहराम बांधना
خوشبو سے پرہیز کرنا، شکار سے باز رہنا جیسے امور انسان میں سادگی کو فروغ دیتے ہیں۔ احرام باندھنا مطلب جو ہے تمام لوگ ایک جیسا ہی احرام باندھتے ہیں، چاہے وہ امیر ہو یا غریب ہو۔ تو ایک اس میں کفن کی بھی مشابہت کا میں یہاں پہ کروں گی، جو کہ مجھے خود فیل ہوتا ہے کہ جب لوگ حج کرنے جاتے ہیں تو سفید احرام ہوتا ہے، جب مرتے ہیں تو سب ایک ہی سفید کفن میں ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ ایک مساوات کا فروغ اور ایک سادگی ہے کہ امیر ہو یا غریب ہو، اس نے کوئی برانڈڈ احرام تو نہیں لے گا نا وہ، کہ اللہ تعالیٰ اسے زیادہ نعمتوں سے نوازے گا، بلکہ سب کے لیے، امیر اور غریب کے لیے یکساں ہوتا ہے۔ پھر اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے وہاں پہ۔ جب انسان اللہ کے گھر جاتے ہیں ایک اور ہی کیفیت ہوتی ہے وہاں پہ، انسان کی روح تک ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے تبدیل ہو چکی ہے۔ انسان کو اپنے گناہ یاد آتے ہیں، پھر اس کی مغفرت اور اس کی رحمت کا وعدہ یاد آتا ہے، تو انسان توبہ اور استغفار کرتا ہے۔ اور جو لوگ حج کے تمام ارکان اچھے طریقے سے ادا کرتے ہیں، اور حج کے ارکان ادا کرتے ہوئے اپنی زبان سے، اپنے ہاتھ سے یا کسی بھی طرح سے کسی مسلمان مرد اور عورت کو تکلیف نہیں دیتے، یا کسی بھی جاندار کو تکلیف نہیں دیتے، چاہے وہ نو مسلم ہیں اور راستے میں آتے جاتے ملیں، تو ان کا حج جو ہے وہ مقبول ہو جاتا ہے۔ پھر تبلیغ اسلام کا بہت زیادہ ایک فروغ ہے، اور آپ کو پتہ ہے دنیا میں کسی بھی مذہب کا اتنا بڑا اجتماع نہیں ہوتا جتنا بڑا اجتماع جو ہے وہ حج کا مسلمانوں کا ہوتا ہے۔ پھر اس میں ایک پوائنٹ اتحاد عالم اسلامی آ جاتا ہے کہ تمام عالم اسلام کا اتحاد ہوتا ہے، کیونکہ اسلامی ممالک سے جب لوگ آتے ہیں حج کرنے کے لیے تو یہ ایک دوسرے سالانہ اجتماع جو ہوتا ہے یہ ایک اتحاد کا عملی مظاہرہ ہوتا ہے، اتحاد پیدا ہوتا ہے اس سے۔ حج جو ہے وہ اتحاد اسلام کو فروغ دینے کا بہترین موقع جو ہے وہ فراہم کرتا ہے۔ جب حاجی لبیک اللہم لبیک پڑھ رہے ہوتے ہیں نا تو اس وقت ایک عجیب ہی کیفیت ہوتی ہے، اے خدا ہم حاضر ہیں، خدا ہم حاضر ہیں۔ اور جو انسان اچھے طریقے سے حج کے تمام ارکان ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایسے پاک صاف کر دیتا ہے جیسے اس کی ماں نے اس کو ابھی پیدا کیا۔ حج ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ حج جو ہے وہ ہمیں سکھاتا ہے کہ تمام انسان جو ہیں وہ اپنی تمام جسمانی، روحانی اور مادی وسائل کو بروئے کار لا کے اس کی تربیت ہوتی ہے، کیونکہ ہر کام جو ہے نا ایک مخصوص وقت پہ ہر رکن ادا کرنا ہوتا ہے، جیسے کہ وقوف عرفات کا، زیارت کعبہ کا، پھر شیطان کو کنکریاں مارنا، ایک مخصوص وقت میں سارے کاموں کو سر انجام دیا جا رہا ہوتا ہے۔ اور ایک یہ تربیت کا نظام ہے مسلمانوں کی، انسانوں کی تمام، کہ وہاں پہ نا انسان کو، مجھے تو یوں فیل ہوتا ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہاں پہ نا جب بھی کوئی انسان جاتا ہوگا وہ اپنی پچھلی زندگی کو بھول ہی جاتا ہوگا، اسے اپنا گھر بار شاید کچھ بھی یاد نہیں آتا ہوگا، وہ وہاں پہ صرف مصروف ہوتا ہوگا کہ اللہ نے جو جو احکام بتائے ہیں وہ پورے طریقے سے ادا کر لیے جائیں، اچھے طریقے سے ادا کر لیے جائیں، جن سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم سے راضی ہو جائے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ لے کے جائے، ہم سب کو اللہ اپنا گھر دکھائے، وہاں پہ ایک عجب ہی کیفیت ہوتی ہے۔ وہاں پہ بس یہ فکر ہوتی ہے کہ ہم اپنی نماز جو ہے نا وہ خانہ کعبہ میں مقررہ وقت میں جماعت کے ساتھ پڑھ لیں، کیونکہ اس کا اجر و ثواب جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے۔ جو انسان جو بھی حج کرتا ہے اور تمام ارکان پورے کرتا ہے اچھے طریقے سے، عاجزی ندامت کا اظہار کرتا ہے، کسی قسم کا اس میں فخر، غرور، تکبر پیدا نہیں ہوتا، اور وہ اپنے ہاتھ زبان سے کسی بھی مسلمان مرد اور عورت کو یا کسی بھی نو مسلم کو بھی تکلیف نہیں دیتا، تو اللہ تعالیٰ اس کے حج کو قبول کرتے ہیں۔ جیسے کہ 2020 میں میرا گمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے حاجیوں کو بلایا ان سب کا حج قبول ہوا ہوگا، کیونکہ اتنے پرسکون طریقے سے ان لوگوں نے حج کیا، اور یہ ایک اعزاز ان لوگوں کے لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا میں سے صرف ان کو چنا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل کر دے جن سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، اور ہمیں نیکی کام کرنے کی توفیق دے۔